Assalamu alaikum listeners. Novel name Aatish-e Dilam by Samreen Shah. Episode 8. ये लो, इसे वहां पहुंचते हुए रट लो और सही औकात में पहुंच जाना। देर की तो भारी जुर्माना अदा करना होगा। वो कागज अपनी जैकेट से निकाले बाइक रोककर उसे पकड़ाने लगा। सबीना ने तेजी से उसकी तरफ आते लिया। तौबा, तेज तेज चिल्लाकर इस आदमी ने उसकी आधी एनर्जी जाया कर दी। ये क्या है? ये कौन सी जबान है? पता नहीं, मगर गूगल से भी ढूंढूंगी तो तुम्हें इसका मतलब हरगिज नहीं मिलेगा। ये बहुत पुरानी जबान है और ये चंद महंगी किताबों से लिखी गई है, इसलिए फोन से पता करने की कोशिश बेकार है। वो कजान को देखते ही कुछ कहने लगी तो कजान ने उसे टोका। कोई सवाल नहीं, अब कुछ बोलोगी या एतराज करोगी तो जुर्माना अदा करना हो। ये कहाँ का कानून है अब? कजान मजाक मजाक में मुझसे कोई गलत काम ना करवाएं प्लीज। ये बहुत हसास मामला है। और ये क्या है? अब ये जुर्माने वाला सीन भी आ गया। हम क्या बच्चों वाले लेवल पर गेम खेलेंगे मोहतरमा रॉकी साहिबा? ऐसे नहीं चलेगा। अब खेल अपग्रेड होगा। मैं भी पूरा नहीं करूंगा तो मुझे भी जुर्माना अदा करना होगा। हाँ कजान सकोरा, मेरी जेब से पैसे निकालकर मुझे देंगे, ऐसा होगा। उड़ा लो मजाक। अब खैर टाइम मत वेस्ट करो, विजिटिंग आवर्स में वक्त कम रह गया है। जल्दी जल्दी आओ, मैं इंतजार कर रहा हूँ, ठीक है? अरे मैं कैसे आऊं? मुझे बिठाएं तो सही। पागल हो हॉर्ली, मैं तुम्हें तो क्या किसी मासूम जानवर तक को बैठने ना दूं? सॉरी, मैं अपने और हॉर्ली के दरमियान शराकत नहीं पसंद करता। उफ, इस हॉर्ली को एक दिन जरूर आग लगवाऊंगी मैं, वो भी अपने हाथों से। तो मेरे पहुंचने के चांसेस 0। बैठे रहे फिर। कजानों से नजरअंदाज करता बाइक को स्टार्ट करके बोला, शार्प 2 बजे वहां मुझे नजर आओ, वरना फिर 50 पाउंड तैयार रखना। बिल्कुल कजान सकोरा। हार्ली से कहेगा कि पिछली सीट पर जो मासूम लोगों पर डोरे डाल रही है ना, उससे कहें कि अपना मुंह कटवा ले। सी यू लेटर राकोन की अम्मा। मिलते हैं चूजों की आंखों वाले। वो भी कहां पीछे रहने वाली थी। कजान ने ऊंचा रैसिस चिल्लाया। सबीना कागज खोलने लगी। कजान सकोरा, तुम्हारी वजह से फंसी ना मैं तो तुम्हें भी फंसाऊंगी। कजान जो मजे से बाइक बिना हेलमेट के चला रहा था, दूसरी शीशे की तरफ देखने लगा तो एकदम ठहर गया। ये क्या? स्नैक की बाइक दूसरी तरफ मुड़कर उसी रोड पर जाने वाली थी जहां वो सबीना को छोड़ के गया था। शिट, ये सांप का बच्चा कहां से आ गया? दूर से एक चमकता बैग नजर आया। ओह नो, उसने बाइक दूसरी तरफ घुमाई। क्या करूं? हॉर्ली पर भी नहीं बिठा सकता। पैदल चलेगा तो रात यहीं हो जाएगी। फिर क्या करे? कजान अपनी किस्मत फोड़। पागल है, दफा करो। तुमने डेढ़ दिया है, उसे हर हाल में वक्त में पहुंच जाएगी, मगर स्नैक और उसका तोहफा। कजान नहीं, सकोरा नहीं मगर कजान सकोरा। कजान के बजाय इस वक्त अंदर की बेचैन कैफ वाजिद को सुनते हुए तेजी से मोड़ने लगा। बाइक। सबीना जो कागज पढ़ते गूगल से भरपूर तरीके से चेक कर रही थी, जब एक बाइक को अपने सिमत आते हुए देखा तो उसे उठाकर देखने लगी। देखा तो कोई और नहीं, कजान था। है ये वापस क्यों आ गया? उसके करीब आते हुए बोला, बैठो। क्या सूरज मगरब से निकला है? सबीना ने एकदम हौंक होकर उसे देखा। बहरी हो गई हो क्या? मैंने कहा बैठो। क्या कहा आपने? रॉकी बैठो वरना जुर्माने के लिए तैयार हो। ये क्या था जो इंसान किसी के 10 लाख लेने पर भी किसी को हॉर्ली में ना बिठाए और आज ये ना बैठने पर फाइन लगाएगा? क्या था ये कजान सकोरा? आप मजाक कर रहे हैं ना? सबीना उसे फिर ऊपर आसमान को देखा, कहीं आसमान तो नहीं फटने लगा? कयामत आ सकती है, तभी कजान सकोरा ये बात कह सकता है। रॉकी, वो तेजी से चिल्लाया। सबीना उछली। आपने कौन सा नशा किया है? बताता हूं तुम्हें, जल्दी बैठो नहीं तो तुम्हारे ऊपर बाइक चला दूंगा। उसकी धमकी पर वो उसे घूरने लगी। मैं पागल नहीं हूं, जरूर इसके पीछे आपका मकसद होगा कोई, वरना अपनी हार्ली पर बिठाकर आप बेवफाई कैसे कर सकते हैं? हार्ली को ऐसी बेवफाई से एतराज नहीं है। अब बैठो भी, इससे पहले वो सांप डसने आ जाए। उसे जल्दी से रॉकी को यहां से भगाना पड़ेगा। नहीं, मैं आ जाऊंगी, मुझे पता है जरूर कोई और मामला है। वो कहते हुए दूसरी सिम जाने लगी कि कजान बाइक से उतरा, उसके पीछे आया। उस लम्हे में एक बाइक आ गई। धड़कते दिल से उसने देखा तो स्नैक के बजाय हॉक था। शुक्र अल्लाह का। ये क्या? मैं क्यों खुश हो गया? उसने सबीना को रोकना चाहा, मगर सबीना भी हॉक की बाइक को
इस तरफ आते हुए देखकर रुक गए। हक ने बहारों से देखा कि ये कजान सबीना है तो एकदम अपनी बाइक रोक ली। हेलमेट कॉल हटाकर उन दोनों को देखने लगा। साकुरा, तुम दोनों? हक सर, कैसे हैं आप? सबीना ने खजान को हैरत से अपने पीछे देखा और फिर हक से मुस्कुराते मुखातिब हुई। मैं ठीक हूँ, मगर तुम दोनों बीच सड़क पर ही क्या कर रहे हो? सब खैरियत तो है ना? हाँ, सब ठीक है, खजान तेजी से बोला। हक सर, क्या आप मुझे बता सकते हैं ये मेरे साथ जो आदमी खड़ा है ये खजान सकोरा ही है ना? हक ने खजान को हैरत से देखा। हाँ, लग तो ये रहा है। क्यों, क्या हुआ? ये मुझे हॉर्ली पे बैठने को कह रहे हैं। क्या? हक हैरत से ऐसे चिल्लाया जैसे कजान ने बाइक पे बैठने को नहीं बल्कि अपने हाथ काटने की बात करती हूँ। कजान ने अपनी आंखें घुमाई। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, उसने ऐसे लहजे में कहा ताकि हक उसे अजीब नजर से ना देखे, मगर उसके कहने का कोई फायदा नहीं था। हक उसे देख रहा था, वो भी फटी हुई आंखों से। नहीं, सच में उन्होंने कहा था, और ये भी कह रहे थे बैठो, नहीं तो इस बात का मुझे फाइन देना होगा। मुझे तो डर लग रहा है हक सर, कहीं ये कोई जिन तो नहीं है? कजान तो हो ही नहीं सकता। हाँ सकुरा, बताओ ये मैं क्या सुन रहा हूँ? हॉक की आंखों में चमक देखकर कजान गड़बड़ाया और गुस्से से बोला। एक नंबर की झूठी है रॉकी, चीख रही थी कि मेरे पाँव में कुछ हुआ है। मैं उतर कर इस तरफ आया तो बिल्कुल ठीक हो गई। खुद ये बैठना चाहती है, मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। रॉकी, झूठी रॉकी, कैसे मेरे सामने झूठ बोल रही हो? अब सबीना को उसकी सफेद झूठ पर ताव आया। मैं झूठ बोल रही हूँ? झूठ तो आप बोल रहे हैं। क्या हो गया है कजान? अभी आप चले गए फिर आए कि बैठो। अब आप हॉक के सामने झूठ बोल रहे थे कि मैं कह रही हूँ बैठने को। नेवर माइंड, मैं समझ गई थी ये सिर्फ ट्रिक है कि मैं आपको पैसे दूं। मैं चली, फिर मिलते हैं हॉक सर, कहकर वो तेजी से दूसरी सिम चल पड़ी। कजान ने उसे जाते हुए देखा। इसने क्यों नहीं नजर आया? इसी तरफ तो आ रहा था। आता तो क्या था, भाड़ में जाएं दोनों। वो अपनी हार्ली को कुर्बान करने वाला था। उसे हॉक की नजरें अपने ऊपर महसूस हुई तो मुड़कर भवें ऊपर करते हुए उसे देखा। वो मुस्कुरा रहा था। देखो, मैंने नहीं कहा उसे, तुम जानते हो हार्ली के आगे कुछ नहीं, और दिमाग में कुछ उल्टा बकवास सोचना भी मत। उसने उंगली उठाकर उसे कहा। मैंने कुछ कहा तुमसे? अब उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई। तुम मुस्कुरा क्यों रहे हो? मेरी मर्जी, मेरा मुंह। उसने कंधे उचकाए। गो टू हेल, कहकर वो सीधा हार्ली की तरफ आया। बैठते हुए उसने हार्ली से कहा, तुमसे बढ़कर कोई नहीं, सॉरी हार्ली, कहकर उसने बाइक स्टार्ट की। सबीना को जब लफ्जों के मायने ना मिले तो उसने फोन बंद करके उसको रटना शुरू कर दिया। कोई चारा नहीं था। वो पढ़ते हुए सोच रही थी। वो इस खेल में इतना गुम हो गए थे कि उन्हें एहसास ही नहीं हो रहा था कि वो एक दूसरे की हर बात मानने को तैयार हो गए हैं। जितने एतराज, जितनी झिझक क्यों ना हो, मगर एक दूसरे के दिए गए चैलेंजेस से वो कभी पीछे नहीं हटते। क्या था ऐसा? कोई इस खेल को रोकने को तैयार नहीं हो रहा था। उल्टा कजान उस खेल के मामले में मजीद पुरजोश हो रहा था। और जो थोड़ी देर पहले हुआ वो क्या था? वो तो हार्ली पे जान देता था। कैसे? ये बेइख्तियारी कर बैठा, फिर हॉक के सामने उसका मुकर जाना। ये कजान साकुरा को आज क्या हो गया था? उसे अपने करीब कोई बाइक आती हुई महसूस हुई। फिर तो नहीं आ गया। धड़कते दिल से मुड़कर देखा तो गहरा सांस दिया। वो घर वापस आई तो शाम के 6 बज रहे थे। खाला ने उसको देर से आने की वजह पूछी तो उसने बहाना मारा कि उसकी बॉस की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी तो उसे सारा शिफ्ट पूरा करना पड़ा। बस रास्ते में रुककर कुछ खा पी लिया, इसलिए भी आते हुए वक्त लग गया। हाय मेरी बच्ची, इत्तला कर देती। और क्या खाया होगा? सूखे सैंडविचेस, जाकर चेंज करो। एक दिन में हालत देखो कैसी हो गई है। अगर तबीयत खराब थी तो बंद कर देती ना शॉप, जरूरी था सारा दिन खोले रखती। खाला तफक्कुर में मुब्तला होती उससे कह रही थी। सबीना को अपने झूठ पर बेहद शर्मिंदगी हुई। ये कजान के चक्कर में उसे क्या क्या करना पड़ता है। तिशो कहाँ है खाला? वो फ्रेश होकर नीचे आई तो घर में मौजूद खामोशी और मुशमा को ना पाकर बगैर बोले न रह सकी। वो सैफ की बहन है ना, वो वापस जा रही है। रात को देर से उसकी फ्लाइट है तो सैफ और उसकी अम्मी चाहते थे कि लंच कर ले उनके साथ। आती होगी। मुझे और तुम्हारे खालू के साथ अदाजान को भी बुलाया था मगर हमने मना कर दिया। अच्छी बात है, थोड़ा उसे सैफ भाई के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिल जाएगा। खाला उसके लिए कल के बचे हुए नान गरम कर रही थी। सर हिलाते हुए बोली,
ٹھیک کہہ رہی ہو، آج کل کے جس طرح کا ماحول اور حالات ہو گئے ہیں، ڈر ہی لگا رہتا ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے مجھ شمع نے مایوس نہیں کیا ہمیں، جس سے کہا اسی سے چپ چاپ شادی کر لی۔ اب ایسے میں ابھی بھی پابندی ڈالوں گی تو زیادتی ہوگی نا۔ شادی تک ان کو اچھی طرح ایک دوسرے کو جاننے اور سمجھنے کا موقع مل جائے گا۔ بس اب تم اپنے گھر کی ہو جاؤ تو میرے دل کو ایک جگہ بیٹھے۔ تمہارے لیے بھی بڑی پریشانی ہے، بیبی اتنی ذمہ داری دے کر گئی ہے کہ سبیہ کے لیے ہیرا ڈھونڈنا اس سے کم نہیں۔ اب اللہ کرے میری سبو کے لیے چاند سا شہزادہ جلد ہی مل جائے۔ سبینہ جو پانی پی رہی تھی، خالہ کی بات سنتے ہوئے اسے پانی تک کڑوا لگنے لگا۔ کل بھی خالہ نہ جانے کس کس لوگوں سے اس کا تعارف کروا رہی تھی۔ اسے کسی سے ملنے سے کوئی اعتراض نہیں تھا، مگر جس طرح وہ اسے جانچتی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی اور اس سے بار بار سوالات پوچھ رہی تھی، اسے لگ تو نہیں رہا تھا کہ خالہ ملنے ملانے والی بات ہے۔ اس نے خالہ کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ کیا بہت زیادہ تھک گئی ہو چندا؟ اس کو ضرورت سے زیادہ چپ پا کر خالہ اس سے پوچھنے لگی۔ جی خالہ، اس نے آہستگی سے کہتے کاؤنٹر پر رکھتی خالہ کی دی گئی کھانے کی پلیٹ اپنی طرف کی۔ میرا بچہ، دیکھو تم نے کام کا کیا پوچھا فوراً ہی رکھ لیا اس نے۔ بندہ کہتا ہے کل سے شروع کر لینا، میری بھی کچھ طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لیکن نہیں، مفت میں مل گئی تو بس جی شروع ہو جاؤ۔ کل ہی نکاح ہوا، آج ہی نکل پڑی، تھکنا ہی تو تھا نا۔ نہیں خالہ، میں اتنا بھی نہیں تھکی، وہ جی بہت اچھی لڑکی ہے، بہت ملنسار، ہمارے مذہب اور ملک سے تعلق تو نہیں رکھتی، مگر بہت محبت اور عزت سے پیش آئی کہ لگا ہی نہیں کہ ہم پرائی قوم ہیں۔ اس کو ہماری تہذیب، ہمارا رہن سہن اتنا پسند آیا کہ بس کہتی رہی بولتی رہو سبینہ، بہت اچھا لگ رہا ہے تمہیں سننا۔ وہ پھر بس بھول کر خالہ کو پرجوش انداز میں اپنا کام کا پہلا دن بتانے لگی۔ اچھا، کیف کے گیرج کے سامنے ہے نا دکان؟ خالہ نے سنا تو چونکتے ہوئے بولی۔ سبینہ کی روٹی کے نوالے حلق میں ٹھہر گیا۔ سر ہلا کر اس نے خالہ کو دیکھا، جن کے چہرے پر پرسوچ کی لکیر آئی تھی یا ناگواری کی، وہ جان نہ سکی۔ اچھا، نظر آیا؟ کوئی چھیڑ خانی تو نہیں کی؟ اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ نہیں خالہ، انہوں نے کچھ نہیں کہا، وہ تو کام کے وقت بالکل اجنبی بن جاتے ہیں۔ مجھے دیکھا مگر ایسے بنے جیسے جانتے نہ ہو۔ کتنا جھوٹ بولو گی سبینہ، کزان سکورا کے لیے کس حد تک جاؤ گے؟ اچھا حیرت ہے، ویسے تمہیں اس لڑکے نے ویسے ذرا پریشان نہیں کیا؟ مجھے تو ہر وقت اس کے معاملے میں دھڑکا لگا رہتا ہے، بس کسی طرح تمہیں نہ چھیڑے۔ ایسے کل تم سے کچھ کہہ رہا تھا، اتنے سلجھا ہوا انداز مجھے کیا آدھا جان کو بھی ہضم نہیں ہوا۔ پتہ نہیں کس چیز کا لحاظ کر رہا تھا۔ سبینہ سے آپ کو تو خوش ہونا چاہیے خالہ کہ طوفان تھما رہا، ورنہ آپ کو تو پتا ہے نا، بس میٹھا کھانے کا کہہ رہے تھے، تھوڑا بہت چڑھانے کی بھی کوشش کی اس معاملے میں، انہیں روک رہی تھی اور آدھا جان کی دھمکی بھی دے رہی تھی۔ اور آپ کو مجتمع نے فوٹو شوٹ والا سین نہیں بتایا؟ ہاں، مگر وہ تو سب کے سامنے تماشا کرنے میں لطف اٹھاتا ہے، نہ جانے اس نے کیوں کچھ نہیں کیا، اور وہ تمہاری دی گئی دھمکی پہ چپ کیوں رہا؟ یہ بات بڑی سوچنے والی ہے۔ خالہ کی اس بات پر وہ گڑبڑ آ گئی۔ نہیں خالہ، کزان، میرا مطلب ہے ان کے سیف بھائی دوست ہے نا، تو سیف بھائی کا مومنٹ تو نہیں خراب کر سکتے نا، کیا پتا تشو سے ٹھیک ٹھاک پیسے لیے ہوں یا خادو نے منہ بند کروایا ہو۔ بس خالہ، میرا پیٹ فل ہو گیا، ویسے کل بہت اچھا کھانے کا انتظام ہوا تھا۔ وہ اٹھ گئی، ٹشو نکال کر تو خالہ ایک دم اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ ارے لڑکی، اتنا سا کھایا ہے، تھوڑا سا اور کھا لو۔ نہیں بس خالہ، آپ رکھ دیں، میں ذرا سونے جا رہی ہوں، گھنٹے بعد اٹھ جاؤں گی۔ کھانا کھا کر سو ہی جاتی، صبح سے لگی ہو۔ اچھا ہے، صبح ٹائم سے جاگ جاؤں گی۔ نہیں خالہ، آدھا جان اور خالو کو گرین ٹی میں نے ہی دینی ہے، میں نہیں چاہتی کہ میرے علاوہ وہ کسی اور کی گرین ٹی کا مزہ لیں۔ وہ شرارت سے مسکرائی۔ خالہ اس کی پشت کی طرف دیکھنے لگی جو نظروں سے اوجھل ہو گئی تھی۔ خالہ غور کرنے لگی کہ وہ کافی بدل گئی ہے، پہلے بہت چپ چپ اور سہما رہا کرتی تھی، کسی معاملے میں دخل اندازی نہیں کرتی تھی، سارے کام بن کہے کر ڈالتی تھی، کچھ کہتی نہیں تھی کسی کو تاکہ کوئی اس کے وجود سے تنگ نہ آ جائے، تو ہر طرح سے کوشش کرتی تھی کہ وہ کسی کے لیے بوجھ ثابت نہ ہو۔ اب بھی ایسی تھی۔ کیسے اگلے دن ہی کام پہ نکل گئی، جب اسے پتا تھا کہ وہ تعلیم افورڈ نہیں کر سکتی، لیکن اس کے چہرے پہ مسکراہٹ آنے لگی، ایک نکھار اس کی شخصیت میں آتا جا رہا تھا۔
और जैसे उसने लड़के को तरीके से रोका था, हैरत का मकाम था। बहुत जल्दी बड़ी हो गई थी सबो। वो उसको सोचकर मुस्कुराई। अल्लाह उसको ढेर सारी खुशियां दे। वो ऊपर अपने डेस्क पर बैठी कजान को ही खत लिख रही थी। आज तो तुमने हैरान ही कर दिया कजान। हॉर्ली अपनी हॉर्ली पर बिठाने वाले थे। अगर हक ना आता तो तुमने तो जबरदस्ती बिठा देना था। क्यों? आखिर ऐसा चंद सेकंड में क्या हुआ था? तुम तो अपनी हार्ली के दीवाने हो। इतना दीवाने तुम किसी के नहीं होगे। फिर ये बेवफाई करने का सोचा भी कैसे? उसे हंसी आई। मुझे बहुत जलन हो रही है हार्ली से। इतनी तवज्जो, इतनी मोहब्बत कजान, और अभी उस बेवफाई, वो भी मेरे साथ करते हुए। मेरे दिल को भी कुछ होने लगा। अजीब बात है ना, कभी कभी दिल चाहता है काश मैं हार्ली होती। आई नो मैं बहुत डिस्परेट दिखाई दे रही होंगी, और कुछ हद तक मेरी बात बड़ी चीजें हैं, मगर मैं तुम्हें सीधे मुंह तो नहीं बताऊंगी ना। तो फिर बस मुझे मेरे खत में चूजी और डेस्परेट बनने से कोई नहीं रोक सकता। हाय तुम्हारे इस डियर्स को पूरा करने के चक्कर में कितनी ख्वार हुई। पता नहीं तुम इस डियर को मानोगे कि नहीं। मत मानो। तुम दूसरा डियर दोगे तो वो भी करने को तैयार हूं। मैं तुम्हारे सब डियर्स को आंखें बंद करके कबूल करूंगी। वैसे ये वाला कुछ ज्यादा अजीब था। खैर, मुझे तुम्हारे सिर्फ डियर्स नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारी लेदर जैकेट भी चाहिए। मुझे अब तो लाजमी तुम्हारी लाडली हॉर्ली भी चाहिए। मुझे तुम्हारा वो होठों से लगा जॉइंट भी चाहिए। उफ डफर सबरीना। कसान, मुझे तुम अपना लालची बनाते जा रहे हो। मुझे तुमसे जरा दूर रहना पड़ेगा। वालों को शक हो गया। वो तो गलत मतलब लेंगी ही ना। उनको तो पता था। उनको तो नहीं पता तुम्हारा जो मेरी तरफ ठहराव है वो दरअसल एक खेल की बदौलत है। और ऐसा खेल को कौन समझेगा कजान? उसने लिखकर खिड़की की तरफ देखा, जहां सूरज कब का गरूब हो चुका था। लैंप की रोशनी में उसका चेहरे पे थकन के तासुर और नींद से भरी आंखें थी, लेकिन इन निगाहों में चमकता तासुर था। उसने थोड़ी देर पहले के वाकये को सोचा, जहां उसकी बजाय उसको हॉक आया। मैं छोड़ दूं गुड्डू? हॉक उसको बिल्कुल बड़े भाई की तरह लगता था, जो उसे महसूस ही नहीं हुआ कि उसे भी जरूरत है। सबरीना ने मुस्कुराकर नफी में सर हिलाया। घर ज्यादा दूर नहीं है, मैं छोड़ सकता हूँ। नहीं सर, मैं घर नहीं कहीं और जा रही। थैंक यू सो मच। गुड्डू देखो, एक तो मुझे सर बुलाना छोड़ो। मैं तुम्हारा टीचर नहीं हूं, मुझे सिंपली हॉक बुलाओ। जी ठीक है, सिंपली हॉक। सबरीना शरारत से बोली। हॉक हंस पड़ा। करप्ट करता जा रहा है वो तुम्हें लड़का। बात ही ना करें उस लड़के की। अजीब सरफरा आदमी है, कितना मेरा वक्त बर्बाद कर दिया। अब देखिएगा पैसे लेगा देर से आने के। अच्छा ऐसी बात है तो आओ तुम्हें छोड़ दूं। मैं तुम्हारे पैसे की बचत कराऊंगा। जाना कहाँ है? तो सबरीना ने जेल के बजाय उस जगह का नाम बताया। ओहो, ये तो उसके लिए ट्रेन लेनी होगी। आओ तुम्हें छोड़ू, मेरे पास टाइम होता तो वहां ले जाता। दरअसल मेरी बेटी को पिक करना है। अगर देर हो गई तो उसकी माँ से लड़ाई हो जानी है। मिलने नहीं देगी फिर वो मुझे। अच्छा ठीक है, मैं चली जाऊंगी। ज्यादा वक्त तो नहीं लगेगा। और आपकी बेटी भी है? वो बोलते हुए एकदम चौंक कर हॉक से तेजी से पूछने लगी। बैठो लड़की, फिर बात कर लेंगे। मैं कभी बाइक पे बैठी नहीं। वो कजान से भी बड़ी इस बाइक को देखने लगी, जो ठीक ठाक भारी और जरा खौफनाक सी थी। ठीक कहता है, वो हॉर्ली कम से कम खूबसूरत तो है। हॉक ने उसके लिए हेलमेट निकाला तो वास पड़ा। बिल्कुल नहीं करोगी गुड्डू, मेरी बेटी तो 6 साल की है और बड़े आराम से बैठ जाती है। ये इलीगल नहीं है। फिर उसने तेजी से कहा, सॉरी बस फ्लावर गर्ल देर हो गई है, फिर नुकसान आपको होगा। फ्लावर गर्ल देर हो रही है, फिर नुकसान आपको होगा। वो चलते हुए उस तरफ आई। चेहरे पर कश्मकश थी और कुछ तक डर भी हावी था। हॉक ने उसे हेलमेट पहनाया और बोला, बिल्कुल नहीं करोगी। और हाँ, ये मेरा इलाका है तो यहाँ मुझे कोई कुछ नहीं कहता। बस कभी कभी एहतियात करनी पड़ जाती है। बैठो। ऑफ कोर्स बाइकर्स गैंग है, उनके लिए कौन सा कानून। टांग को ऊंचा करो और फिर आराम से पकड़ के बैठ जाओ। इसको आम बाइक समझो। आम बाइक मैं नहीं बैठी तो ये तो दूर की बात है। बहरहाल वो फिर भी बैठ गए, बड़े आराम से हॉक को पकड़ लिया। रेडी? जी। उसने
اس کے بعد اس نے بائک سٹارٹ کر دی. شور کے باعث کچھ بول نہیں پائی اور کچھ ڈر تھا کہ ہائے اللہ 2 منٹ میں گر جائے گی. تو اپنے کام کے سلسلے سے جا رہی ہو کہ ساکورا نے کچھ کہا ہے؟ 10 منٹ میں ہاک نے اسے اسٹیشن پہنچا دیا تو اس کے اترنے پر بولا. سبینا ہیلمٹ اتار رہی تھی تو اس کو تھینک یو بولتی رک گئی. جی فضان نے کچھ کام دیا ہے نا؟ وہ آگے سے نہ کہنے لگی تو بول اٹھا. احتیاط کرنا. پھر اچھا لڑکا ہے مگر تھوڑے الٹے دماغ کا ہے. اس کی گیم اسی کے طریقے سے کھیلو. سبرینا نے سہ لایا. ہاک سر آپ نے بتایا نہیں کہ آپ شادی شدہ اور آپ کی بیٹی ہے؟ ہاک اپنی جیب سے اس کو اسٹیشن کا کارڈ نکال کر دینے لگا تو ایک دم مسکرا اٹھا. شادی شدہ تھا, ڈائیورس ہو گئے. ہاں بیٹی ہو گئی. وہ ایک حادثہ تھا میرے لیے, تو سب سے حسین حادثہ تھا, مگر میری بیوی کے لیے بوجھ تھا. خیر پھر سے شادی ہوگی نا تو بلاؤں گا ضرور. اب یہ رکھو, آرام سے جانا اور جلدی آ جانا, اور اگر پک کرنا ہو تو اس گھڑے کے بجائے مجھے یا بلیک کو فون کر دینا. بلیک کا نمبر ہے اور میرا بھی نہیں ہوگا. ٹھہرو. ہاک نے اپنے کلب کا کاٹ دیا. اب چلتا ہوں, اور کوئی بھی کام ہو شرمانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ہاں اب سے میں ہاک سر نہیں ہوں. اوکے تھینک یو سو مچ. ایک دم شور کی آواز پر وہ ایک دم ہڑبڑائی تو دیکھا شور باہر سے آ رہا تھا. کھڑکی کھول کر سنا تو دوسری طرف دیکھا تو کوئی نہیں تھا مگر زکی چیخ رہا تھا. اتنے شوق سے میں یہ لے کر آیا تھا, وہ بھی اپنے پیسے جمع کر کے, اور آپ نے. میں بھی اب ایسا ہارلی کا حشر کروں گا, یا تو مجھے نیا لے کر دیں یا پھر ہارلی کا بھی ویسا حال کر کے تیار ہو جائے. کزان کی اس پہ زیادہ دہلا دینے والی آواز تھی. میرا قصور ہے, خود سر اٹھا کر چلو نا. ایسا بھی کیا لے لیا کہ نظر نہیں ہٹ رہی؟ آپ خود سے تو گرا الزام مجھ پر لگا رہے ہو, اور منہ توڑ دوں گا اگر ہارلی کا نام لیا. اس کو بیچ میں مت لاؤ. کیوں؟ بیوی ہے آپ کی تو اس کو بیچ میں نہ لاؤ. میں بتا رہا ہوں کہ اب بھائی سیدھے طریقے سے اسے ٹھیک کر دیں, ورنہ میں آپ کا حشر کر دوں گا. نہیں کرتا, بلکہ یہ لو. کیا کر لو گے؟ اسے لگا جیسے کزان نے کچھ کیا ہے. اس کی چیخ پھاڑ دینے والے شور اور پھر گتھم گتھا. سبرینا تیزی سے نیچے کی طرف بھاگی تو دیکھا دروازہ کھلا ہوا تھا. مجھما اور خالہ دروازے سے باہر نکلی اور سبرینا تیزی سے نیچے آئی. باہر دیکھا تو منہ کھل گیا. کزان اور زکی بری طرح لڑ رہے تھے. البتہ کزان کو کچھ نہیں ہوا تھا مگر زکی کی ناک سے خون بہ رہا تھا. خالو اور ارادہ جان کزان کو پکڑ کر الگ کر رہے تھے, جبکہ عقیل بھائی کو زکی. میں تم پر پولیس کیس کروں گا, زندگی حرام کر دی ہے تم نے. وہ آپ سے تم پر آ گیا تھا. کرو, نہیں ڈرتا کسی کے باپ سے. دیکھنا میں جاؤں گا تو تم سب جاؤ گے. کیف رک جاؤ, ارادہ جان اونچی آواز میں چلائے. چھوڑ مجھے بڈھے, نہیں تو تمہارا بھی حشر کر دوں گا. اس کی آنکھوں میں وحشت تھی. اتنی سی بھی بات پہ وہ پاگل نہیں ہوتا تو کیا ہوا پھر؟ ہائے میرا بچہ, ہائے مار دیا ظالم نے, جیسی اس کی ساکورا مارنے والی تھی مجھے. ہائے اس کی نسل نگلنے لگی تھی. اسے دیکھا کزان ایک دم رک گیا, پھر اچانک سے چیختے ہوئے چچی کی طرف آیا. ساکورا کا نام بھی مت لینا اپنی گندی زبان سے. سبینا تو دہل کر پیچھے ہوئی, دل پہ ہاتھ رکھ کے. وہ تو کسی اور کو دیکھ رہی تھی. ساکورا تم جیسی گھٹیا نہیں ہے اور نہ تھی, سمجھی؟ کیف زبان سنبھالو. تایا جان دھاڑے. آس پاس کے پڑوس شور سے باہر آ گئے. آدھا جان تو اس کے جھٹکے سے پیچھے ہو کر گرنے لگے تو مجھما تیزی سے بھاگی. سبرینا کو لگا وہ نہیں رکے گا, وہ کسی سے نہیں رکے گا. ہماری ماں کی زندگی, ہماری ماں کی زبان گندی. اور جو وہ, عقیل بھائی نے زکی کے منہ پر ہاتھ رکھا. الو کے پٹھے, منہ بند رکھو اپنا. وہ بھی کافی غصے میں زکی کو ڈانٹنے لگے. یا اللہ پاک, کیا قیامت آ گئی. سبرینا سبرینا چندہ اندر جاؤ, کچھ نہیں ہوا. خالہ نے ایک دم سبرینا کو دیکھا تو اس کے سفید تاثرات کو دیکھ کر خود پر قابو پاتی اس کے ٹھنڈے ہاتھ کو پکڑتی ہوئی تیزی سے بولی. جاؤ سبرینا, چندہ پلیز, میں مجھما کو بھیجتی ہوں. کسان نے کسی طرح اپنا آپ چھڑوایا اور سیدھا زکی کو مارنے لگا. اس سے پہلے سبرینا خالوں کو سائڈ پہ کرتی اپنے کزان کو سنبھالتی. مجھما تیزی سے بیچ میں آئے, اسے پکڑ کر زور سے چیخی. بس اگر ہاتھ اٹھانا ہے تو مجھ پر اٹھاؤ, اتنی غیرت ہے نا تم میں. ماں کا نام سنتے خود کو قابو نہیں رکھ سکتے تو مجھے مارو, میں روک رہی ہوں اسے مارنے سے. مارو, میں نے کہا مارو کزان. اس نے کزان کے سینے پہ مکہ مارا. کزان ایک دم سانس زور سے لیتے ہوئے اسے پھر سبرینا کی طرف دیکھنے لگا.
सबीना की आंखें नम हो गई थी और वो कांप रही थी। साथ में जोर से नफी में सर हिला रही थी। उसने नजरें हटाकर पीछे सकी को देखा, फिर चची को, फिर अकील भाई को, फिर गुस्से से पागल होती मुझशमा को। मारो ना, क्यों रुक गए? उसने मुठ्ठियां भींचकर खुद पर काबू पाया। मारेगा मुझशमा, हट जाओ। ये हमसे क्या, ये तुमसे भी इतनी नफरत करता है, वो भी शिद्दत वाली, इसलिए पागल मत बनो। सकी अपने ऊपर मजीद काबू ना रख सका तो मुंह हटाता चिल्लाया। अब अकील भाई अपने हाथ पर काबू ना रख सके और उसे मारा। तुमने मुंह अब खोला तो वो मारे ना मारे, तुम्हें मार दूंगा, अब दफा हो जाओ अंदर। अकील, चची अलमास चिल्लाई। अम्मी चुप, अब पुलिस वाले आते होंगे, इससे पहले काम खराब हो, लेकर जाएं इस नालायक को। खजान ने उसे फिर सबीना को देखा। सबीना के कांपते होठ हिले। आई डेयर यू। और बस बिन कहे समझ गया। वो रुका नहीं, तेजी से चला गया, हार्ली को भी छोड़कर। सबीना के डेयर पर यहां नजरों से ओंझल हो गया। इस आंखों और उसके जबान से निकलते डेयर की कसम, वो एक सेकंड न रुक सका। वो कहाँ जा रहा है? कजान रुको, मुझशमा ने उसे पुकारा। अब पुलिस आएगी तो मामला और खराब होगा। वो भूल गई थी वो कैफ वाजिद था। आज उसकी शिद्दत से समझ गई कि कैफ वाजिद कभी था ही नहीं, वो तो कजान सकोरा था। सबीना ने बेबसी से जाते हुए कजान और सबको देखा। वो उसके पीछे भी नहीं जा सकती। वो अपने कजान को दिलासा भी नहीं दे सकती थी। कैसी महबूब थी वो। उसके डेयर पर वो चला गया, यहां तक कि अपनी हॉर्ली को भी छोड़कर चला गया। फोन नहीं उठा रहा ये, मुझे बहुत डर लग रहा है सबो। सैफ को बताना नहीं चाहती, क्या सोचेंगे, मगर वो सैफ का दोस्त है, सैफ को जरूर पता होगा। मुझशमा सबीना के कमरे में मौजूद चक्कर काटते हुए कजान को फोन मिला रही थी, मगर कजान का नंबर बन जा रहा था, जबकि सबीना बिस्तर पे बैठी बिल्कुल खामोश नीचे फर्श को घूर रही थी। कजान के जाने के बाद न उसने किसी से नजरें मिलाई, न ही मुंह से कुछ कहा, बस चुपचाप साध ली। नजरों के सामने कजान का चेहरा बार बार लहरा रहा था। कजान जो था वो अंदर से बिल्कुल वैसा नहीं था। वो ये बात जानती थी, मगर इस लम्हे वो आंखें नहीं थी। उधर एक अलग ही जहान आबाद था, जो सेकंड में सब दिखाकर नजरों से ओझल हो गया। कजान ने पहली बार अपनी कमजोरी उसे दिखाई और ये बात उसे बेहद बेचैन कर रही थी। सब्बो, मुझे डर लग रहा है। सब्बो, मैंने बहुत ज्यादा बोल दिया उसे। मुझे आंटी सकोरा को बीच में नहीं लाना चाहिए था। तो क्यों लाई तुम? सबीना का लहजा अजीब था। मुझशमा एकदम चौंक कर उसे देखने लगी। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था मुझशमा। कम से कम वो तुमसे ये उम्मीद नहीं रखता था। वो बहुत हर्ट हुआ है। उसे सबसे तकलीफ मिलने की उम्मीद थी, मगर वो तुम्हारे मुंह से इतने सख्त लफ्जों की तवक्का नहीं करता था। तो क्या करती मैं? अदाजान को धक्का दिया, जकी को हॉस्पिटल एडमिट करवा देता, खुद फिर से जेल चला जाता। अब बताओ, मैं बीच में ना आती तो हम सब घर सीटे जाते। ऊपर से सैफ और उसकी फैमिली को खबर होती तो क्या इंप्रेशन पड़ता। सैफ मेरा मंगेतर नहीं, शौहर है। मेरी जिंदगी अगर असर होती तो सैफ की भी असर होती। सब वो तुम ये बात कर रही हो, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। सबीना तेजी से उठी। अब वो ऐसे तो नहीं बैठेगा मुझशमा। वो कजान सकोरा है, वो कुछ ना कुछ तो करेगा। पहले वो बात हंसी मजाक में करके आगे बढ़ जाता था, लेकिन अब मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। मुझशमा उसकी बात से इत्तेफाक करती। कजान की हरकतों पर चिढ़ते रहो, लड़ो उसे, चार बातें सुना दो तो वो हंसकर आगे बढ़ जाएगा। मगर जब बात उसकी माँ की आती थी तो समझो जैसे किसी जख्मी सोए हुए शेर को जगा दिया हो। यही मिसाल कजान की थी। तुम कॉल करो। अब सबीना ने उसे देखा। उसके ऐसे देखने पर मुझशमा ने कहा, प्लीज, वो तुम्हारी सुनता है। तुमसे किसने कहा? सबीना की हार्ट बीट मिस हुई। सब मेरा मुंह मत खुलवाओ, वो तुम्हारा लिहाज करता है, उठा लेगा फोन। प्लीज फोन करो उसे। सबीना डरते हुए मुझशमा को देख रही थी। क्यों लिहाज करता है मुझशमा? उससे मेरा क्या रिश्ता? अब मुझशमा ने चौंक कर उसे देखा, फिर गहरा सांस लिया। तुम यतीम और मिस्कीन हो, उसी की तरह तुम भी माँ बाप बहन भाइयों से महरूम हो। सबो, वो के हम सब हैं तुम्हारे, हम उसके भी हैं, मगर वो नहीं समझता, न अपने लिए न तुम्हारे लिए। सबीना ने गहरा सांस लेकर सर हिलाया। बात उसकी 100% दुरुस्त थी।
فون لے کر وہ کھڑکی کی طرف آئے، دیکھا وہاں اس کی ہارلی کھڑی ہوئی تھی۔ سبینہ کی آنکھیں جلنے لگی۔ اس نے کزان کو فون کیا۔ منظر سیدھا اس طرف گیا جہاں کزان کا فون تھا۔ اس وقت وہ فون کسی بار ٹیبل پر موجود تھا، بے تحاشا چمکتے گھومتے لائٹس میں۔ سبینہ کا نام کہیں چمک رہا تھا تو کہیں مدھم ہو رہا تھا۔ وہ صوفے پر بیٹھے جوائنٹ کے گہرے گہرے کش لے رہا تھا۔ پیچھے بجتے میوزک پر پورے کلب میں مدہوشی کا عالم پھیل رہا تھا۔ ارد گرد لوگ نشے میں یا پھر سامنے پول ڈانس کرتی نیم برہنہ لڑکیوں میں گم تھے۔ کزان کا دھیان اس طرف نہیں تھا۔ وہ سامنے ٹیبل پر پڑی اپنی پسندیدہ اشیاء استعمال کرنے میں مصروف تھا۔ ویٹر آیا، اس نے کزان کا کوک ٹیل رکھا۔ ویٹر نے کزان سے کچھ اور چاہیے پوچھا تو کزان ہاتھ سے اشارہ کیا، جاؤ یہاں سے۔ اس نے چھوٹے چھوٹے رنگ برنگی گولیاں اپنی جوس میں ڈالی، پھر ایک پیکٹ جیب سے نکال کر اس کا پاؤڈر ٹیبل پر گرایا، پھر جھک کر ایک انگلی سے ناک کا ایک حصہ بند کیا، جبکہ دوسرے میں اس نے گہرا سانس لے کر پیچھے سر گرایا۔ اپنے اندر جو زوردار گرہ محسوس کر رہا تھا وہ آہستہ آہستہ کھلتی جا رہی تھی۔ وہ صرف سانس آ رہی تھی، وہ کہیں بھی تنگی نہیں تھی۔ جوس کا گلاس اٹھا کر اس نے اپنی سرخ آنکھیں سامنے اسٹیج کی طرف مرکوز کی۔ ذرا غور سے دیکھا جائے تو اس کا دھیان ان پول ڈانسرز کی طرف نہیں تھا بلکہ کہیں اور تھا۔ کانوں میں بار بار زکی کی آواز گونج رہی تھی۔ ایسا کیا کہا تھا زکی نے؟ ایسی کیا بات کی تھی؟ کیا اس کی ماں کی تصدیق کی تھی؟ کیا اس کی ماں کے بارے میں ایسی کوئی بات کی تھی جس سے وہ اتنا پاگل ہو گیا کہ اپنا کنٹرول اور چھیڑنے والی شخصیت کو کہیں پیچھے پھینک دیا؟ اس کے اندر کا زخمی شیر کو زکی نے کیسے جگایا تھا؟ کیا اس نے کچھ سنا تھا؟ کیا کوئی جان گیا تھا یا پھر جانتے ہوئے بھی اس بات کو نظر انداز کر رہا تھا؟ کیا اس کی ڈرگز کے بارے میں بات تھی؟ کزان کی آنکھوں میں ہر سوال، ہر اچھا لایا گیا بیان دکھائی دے رہا تھا، مگر سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ پھٹا آخر کس چیز پر تھا۔ کزان نے جب اس کی گیمنگ کو کک ماری تو زکی ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے کزان کی طرف سرد آنکھوں سے دیکھا۔ تم اس کے علاوہ کر بھی کیا سکتے ہو بزدل؟ کزان کے ہاتھوں سے زور سے گلاس ٹوٹا۔ تو کچھ کہا تھا زکی نے، انہوں نے مرنا ہی تھا۔ تم میرے کردار کی بات کرتے ہو، پہلے اپنے گریبان۔ کزان نے کانچ کے ٹکڑے کو اپنے جسم کے اندر پیوست کرنا چاہا۔ وہ بنا کچھ کہے اپنا فون دوسرے ہاتھ سے اٹھا کر اٹھ گیا۔ وہ ہجوم سے ہٹتا یہاں سے بس ایک سیکنڈ میں نکل جانا چاہتا تھا۔ ساکورا؟ بلیک کی نظر ایک دم جاتے ہوئے ساکورا کی طرف گئی۔ کزان نے سنا ہی نہیں۔ ایک ہاتھ سے اس کا خون بہ رہا تھا جبکہ دوسرے ہاتھ میں سبینہ کا فون آ رہا تھا۔ وہ باہر نکلا اور ٹھنڈا ہوا نے اس کی جلتے ہوئے گال پر زوردار تھپڑ برسا کر اسے ہوش میں لانا چاہا، مگر وہ بھی بیکار تھا اس کے لیے۔ اسے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ اس کی پسندیدہ نشہ بھی سکون نہیں دے رہا تھا۔ اس سبینہ کی آنکھیں، کاجل سے بھری آنکھیں بھی سکون نہیں دے رہی تھی، جنہیں سوچ کر وہ پاگل ہو رہا تھا۔ وہ چیخا نہیں، لیکن اندر بہت کچھ پھٹ رہا تھا۔ اس نے دوبارہ آنکھیں بند کر کے کچھ اچھا سوچنا چاہا۔ شاید سبینہ کے ہونٹوں سے نکلا I dare you، مگر نہیں، وہ حکم ان کی فیور میں بولے جا رہے تھے۔ اس سے اور غصہ آیا۔ ان کی چچی ہے راکی، ان کی نفرت ہے مجھے اس سے۔ خون فٹ پاتھ پر چلتے چلتے اپنی بوند چھوڑ رہی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کر کے اپنی ماں کو سوچنا چاہا، مگر وہ دکھائی ہی نہیں دے رہی تھی۔ او کاسان! اس نے سرگوشی کے انداز میں اپنی ماں کو پکارا، لیکن ماں کہیں نہیں تھی، بلکہ جھٹکے، بجلی کے جھٹکے محسوس ہوئے۔ وہ تڑپ کر پیچھے ہوا۔ اس کے بعد اس نے گہرا سانس لے کر خود کو ہوش میں لانا چاہا۔ کزان، شرارت کرو، کچھ حرکت جس سے تم بھول جاؤ۔ سنیک کو فون کرو، راکی کو کوئی ڈیئر دو، عالم ہاؤس کا جینا حرام کرنے کے لیے سوچو۔ کوئی تو سے شیطانی، کوئی بھی مستی، کچھ تو کرو، چوری کر لو، کسی کے بال کھینچاؤ۔ کزان ساکورا کوئی بھی طوفانی حرکت کیے بغیر آنکھ بند کر کے نہیں سوتا تھا۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ کزان تو نہیں تھا۔ تکلیف سے وہ تیزی سے بھاگنے لگا، اتنا تیز کہ بس یہاں سے کہیں گم ہو جانا چاہتا تھا۔
ایک دم سامنے ایک بچہ ہنستا مسکراتا ہافو بچہ نظر آیا. اس کے ہاتھ میں بائک والا ٹوائے تھا. مزے سے چکر کاٹتے ہوئے اپنے بائک کو ہوائی جہاز کی طرح اڑا رہا تھا. او کسان دیکھیں میری ہارلی. او کسان ہارلی. ہاں اس کی ہارلی. او کسان مگر وہ نہیں تھی. بچہ ماں کو پکارتے ہوئے پریشان نہیں ہو رہا تھا کیونکہ اس کی ہارلی جو تھی ہارلی. کسان کی آنکھیں کانچ کی طرح چمکنے لگی. ہاں ہارلی. وہ تیزی سے گھر کی سمت مڑا اور ہارلی لینے گیا کیونکہ اب تک اس کا سکون ہارلی تھا. ہارلی ہے اور ہارلی رہے گا. آوازیں، تلخ نظارے اور کستے ہوئے جملے گم ہو گئے. بس تھا کزان اور اس کی ہارلی. سبینہ خاموشی سے نیچے آئی تھی. مشمہ سیف سے بات کرنے چلی گئی تھی. بلاخر اس نے فیصلہ کر لیا تھا کزان کا پتہ لگوائے ان کے ذریعے کیونکہ سبینہ کا بھی فون نہیں اٹھا رہا تھا. مشمہ شرمندگی کے مارے رونے والی ہو گئی تھی. اسے کزان کے ساتھ اتنا تلخ نہیں ہونا چاہیے تھا. جو بھی تھا اس کا بھائی تھا. ہاگ بلیک سنیک کو اس وقت کال کر ہی نہیں سکتی تھی. وہ ہنگامہ کھڑا کر دیں گے. اگر ان کے پاس ہوا تو کزان بات نہیں کرنے دے گا. جو بھی ہو وہ جتنا مشمہ سبینہ کو اپنا مانتے ہو مگر کزان کے ساتھ لائلٹی پر وہ ہرگز سمجھوتا نہیں کریں گے. سبینہ نے سوچا کہ وہ چھپ کر ہی ہاگ سر سے ہی بات کر لے مگر اندر اسے کہہ رہا تھا کزان ان کے ساتھ نہیں ہے. ان سے پوچھنا محض مزید پریشانیاں لائے گا. سب سو چکے تھے. خالہ اتنا زیادہ گھبرا گئی تھی کہ ان کی بھوجن طبیعت کی وجہ سے خالو نے انہیں نیند کی گولیاں دے دی تھی. اس لیے ان سے سامنا ہوا ہی نہیں. ادھر جان بھی کمرے میں بند ہو چکے تھے. گھر میں ایک عجیب سے سناٹا آ گیا تھا. سبینہ کچن کی طرف آئی اور سامنے کھڑکی سے لان کو دیکھا جہاں ہلکے سے بلب سے اس کا پھولوں سے بھری جنت بھی اسے خوشی کے بجائے اداسی میں گھیر رہی تھی. فریج کھول کر اس نے پانی کی بوتل نکالنے لگی. پھر اسے کچھ عجیب سے احساس ہوا. تیزی سے جا کر وہ دروازے کی سائڈ پر لگی شیشے سے اس نے باہر دیکھنا چاہا تو ایک دم اس کا دل رک گیا. ہارلی نہیں تھی. کیا کسی نے؟ نہیں کزان. وہ آیا تھا. آہستگی سے اس نے دروازے کا لاک کھولا اور باہر آئے. لمبی قمیض اور نائٹس میں اسے ایک سردی سی لگی لیکن اس احساس کو چٹک کر وہ اپنی گلی سے باہر دیکھنے لگی جہاں کوئی نہیں تھا. سبینہ اندر جانا چاہتی تھی مگر اسے ٹھیک نہیں لگ رہا تھا. ٹھیک ہوگا. وہ ہمیشہ رات کو نکل جاتا تھا اور پھر دیر سے آتا تھا. خود سے کہتے ہوئے اندر آئی. دروازہ بند کر کے سیدھا اپنے کمرے میں گئی. خود سے نہ جانے کیا کیا بڑبڑائی جا رہی تھی. جوتے اتار کر وہ اپنے بستر میں گھس گئے. اتنا کیوں بے چین ہو رہی ہو؟ ٹھیک ہوگا وہ کہہ کر اس نے اپنی آنکھیں بند کی. ایک دم کزان کی وحشت سے بھری بادامی شیپ میں بھری کالی آنکھیں نظر آئیں. اس نے آنکھیں ایک دم کھول لی. چھت کو چند سیکنڈ گھورنے کے بعد وہ ایک دم اٹھی. بستر پر موجود فون کو اٹھا کر اس نے کزان کو کال ملائی. بیل جا رہی تھی مگر فون نہیں اٹھا رہا تھا. وہ کال کاٹنے لگی جب کزان نے اٹھا لیا. اس نے بھاری اسکٹڈ لہجے میں اس سے کچھ کہا. سبینہ چونک اٹھی. اس کا لہجہ ضرورت سے زیادہ بھاری تھا. کزان آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ اس نے پھر کچھ کہا. عجیب بات ہے اس سے اردو میں بات کر رہی تھی اور اس سے جاپنیز میں کیوں بات کر رہا ہے؟ سبینہ کو اب اتنی بھی اس کی زبان پہ عبور حاصل نہیں تھا. بس چند لفظ کے علاوہ اسے کچھ سمجھ میں نہیں آئے. کزان میں سبینہ بات کر رہی ہوں. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ کزان پھر سے جواب اپنی زبان میں دے رہا تھا. سبینہ نے گہرا سانس لیا. کزان ہوش میں نہیں تھا. وہ ضرور نشے میں تھا. نشے کے حالات پر سبینہ کا دل پتہ نہیں کیوں چڑ سے جاتا تھا. اٹھ کر اس نے اپنی جیکٹ اور بوٹس الماری سے نکالے. نشے نے بائک چلا کر وہ پتہ نہیں کہاں ہوگا کدھر ہوگا مگر اس بے وقوف لڑکی کو پرواہ نہیں تھی کہ رات کے اندھیرے میں وہ اسے کہاں ڈھونڈے گی. بس اس سے نکلنا تھا ورنہ اسے نیند نہیں آئے گی. وہ فون اٹھا کر باہر نکلی اور اس نے دیکھا مجتمع کے کمرے میں اب روشنی نہیں تھی. وہ یقیناً سو گئی ہوگی. بڑے خاموشی اور احتیاط سے وہ گھر سے باہر نکل آئی اور تیزی سے چلتے ہوئے وہ گلی سے باہر نکلی. اس انسان سڑک کے دائیں طرف دیکھنے لگی پھر بائیں. کس طرف جائے؟ کزان کو اس نے دوبارہ کال ملائی. کزان نے پھر اٹھا لیا. آپ بتائیں کہ آپ کدھر ہیں؟ راکی بات کر رہی ہوں. راکی. اس نے اپنے خطاب کو زور سے کھینچ کر کزان پہ واضح کیا. راکی؟ وہ ناسمجھی سے بولنے لگا. ہاں کزان راکی آپ کی دوست. آپ بتائیں آپ کدھر ہیں؟ میں ہارلی کے ساتھ. اب کزان اردو میں بولا تو سبینہ نے شکر کا ساتھ لیا.
चलो कम से कम याद तो आया। अच्छा हॉर्ली कहाँ है? मेरे साथ। इतनी संजीदगी से उसने गैर संजीदा बात की। सबीना का दिल किया उसको झटके देकर उसका सारा नशा उतार दे। आप दोनों कहाँ हैं? एक दूसरे के साथ। या अल्लाह इसे सब्र दे, मुझे भी आप दोनों के साथ शामिल होना है। अब कजान बिल्कुल खामोश हो गया। कजान कजान अब चलने लगी। पता नहीं कदम किस तरफ बढ़ रहे थे, वो नहीं जानती थी। हम किसी को अपने साथ शामिल नहीं करते रॉकी। कजान का लहजा अजीब सा था। क्यों? क्योंकि तुम्हारे साथ। खैर जाने दो, सो जाओ रॉकी। मैं सो जाऊंगी, पहले आपको आपकी चीज तो दे दूं। उसने इर्द गिर्द उससे तलाश करना चाहा। वो बाइक नहीं चला रहा था, वो लाजमी रुक गया होगा कहीं करीबी। कौन सी चीज? वो नासमझी से बोला। सबीना एकदम ठहर गई, फिर गहरा सांस लेती वो फोन बंद करके इस तरफ आई जहां वो हार्ले के साथ टेक लगाए नीचे उसे सुनसान पार्क में बैठा था, जिधर दूर लगे स्ट्रीट लाइट्स में उसकी झलक दिखाई दे रही थी। कजान ने अभी तक फोन कान से लगाया था। रॉकी रॉकी कजान। अब सबीना उनके सामने आई। कजान ने चौंक कर सर उठाकर उसे देखा। उसने फिर सर नीचे गिरा दिया। सबीना को लगा उसने उसे देखा नहीं है। कजान। कजान ने फोन भी नीचे करके जमीन पर रख दिया। सबीना जरा सा झुकी। क्या नाराज है मुझसे? क्या मैंने गलत डियर दिया? वो मजीद घुटने को नीचे करते हुए उसकी आंखों की तरफ देखना चाहती थी, मगर कजान ने सर ही नीचे गिराकर उसने हाथ को मुट्ठी बनाकर नाक के करीब ले जाकर गहरा सांस लिया। सबीना ने उसके अंदाज देखकर इर्द गिर्द बोतल तलाश करना चाही, मगर बोतल तो नहीं थी। वो कजान के मजीद करीब आई और शराब की बदबू सूंघना चाहा, मगर नहीं। ऐसा लग रहा था उसने शराब नहीं पी। तो इसका मतलब? कजान। अब सबीना ऊंची आवाज में बोली। कजान मेरी तरफ देखे। सबीना ने उसका चेहरा अपनी तरफ किया। पूरी तरह उस पर नशा हावी हुआ था। उसकी सुर्ख आंखें सब नासमझी से देख रही थी। कजान। वो ऊंची आवाज में उसका सर झटकते उसको मुमकिन हद तक होश में ला रही थी, मगर कजान बोल ही नहीं रहा था। एक तो अपनी हार्ली से चिपकना तो बंद करें। उसने कितने ड्रग्स दिए हैं? कजान कितने पिल्स दिए हैं? कजान कुछ रद्द अमल नहीं दिखा रहा था। उसका पूरा जिस्म ठंडा था। सब लिए हैं, सब। वह अजीब अंदाज में बोला। बस वो नहीं ले सका। मुझे वो चाहिए, फिर मैं सो जाऊंगा। फिर बिजली के झटके नहीं लगेंगे। फिर हार्ली मुझसे छीनी नहीं जाएगी। फिर वो चुप हो गया। उस वक्त शरारती कजान एक सहमा हुआ गुमसुम बच्चा लग रहा था। सबीना के दिल को कुछ हुआ। कजान ठंड है, उठो घर चलते हैं। इतनी ठंड में तुम मर जाओगे। नहीं है वो मेरा घर, छोड़ आया हूं मैं। जाओ यहां से, और अगर तुमने आलम हाउस में से किसी फर्द का नाम लिया, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। मार लेना जान से, मगर उठो। उठो नहीं तो पुलिस वाले ले जाएंगे तुम्हें। वो हंसा। वो तो वैसे भी लेकर जाएंगे, देखना। तुम सब चलोगे मेरे साथ। वो हिचकी लेते हुए हंसा। सबीना बिल्कुल घुटने के बल बैठी। उसने कजान से कहने के बजाय अब उसका हाथ पकड़ना चाहा, मगर कजान पीछे होकर उसे देखने लगा। क्या कर रही हो तुम यहाँ? क्यों आई हो? मेरी हार्ली छीनने, या फिर मेरे से मेरा सब कुछ? वो गुस्से से धाड़ा। खामोश हो जाए। फिर उसके अंदर से कांप कर इर्द गिर्द गूंजने लगी। सबीना एकदम साकित होकर उसकी निगाहों को देखने लगी। इतना दर्द, इतना खौफ। कजान क्या हुआ है? ऐसा क्या कहा आपको सक्की ने जो आप इतना पागल हो गए हैं? कजान उसे देख रहा, फिर वो सीधा होकर बैठा। उसके बाद तेजी से जापानीज में कुछ बोले जा रहा था। सबीना नासमझी से उसके अंदाज को देख रही थी। फिर कजान ने जोर से जमीन को मुक्का मारा, जैसे वो जकी हो। सबीना ने जिस समय घबराकर उसका हाथ पकड़ा, एकदम चुभन का एहसास अपने हाथों में हुआ और कुछ गीलापन भी। हाथ अड़ाकर उसने साइड पे होकर रोशनी में देखना चाहा तो उसका दिल थम गया। कजान का हाथ जख्मी था और उनमें कांच के चंद टुकड़े घुसे हुए थे। कजान, ये क्या किया आपने अपने हाथों के साथ? क्या? कुछ भी नहीं किया। कजान ने अपना हाथ हटाना चाहा, मगर सबीना ने पकड़कर दबी आवाज में कहा कि कांच के टुकड़े अंदर तक घुसे हुए हैं। पागल आदमी,
تم ہوش میں بھی ہو؟ اب وہ غصے سے چیخی، بھول گئی کہ سامنے کون ہے۔ اسے لگا جیسے وہ اپنی ڈائری سے مخاطب ہو۔ قزان ہنسنے لگا، روح اور دل تک کانچ ہی کانچ بھرے ہیں، اور تمہیں یہ ہاتھ کے زخم نظر آ رہے ہیں۔ او قزان، دیکھ رہی ہیں آپ، اس کا دماغ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ پہلے سے ہلی ہوئی ہے۔ سبینہ اٹھی، اس نے قزان کی کلائی پکڑ کر کھینچی۔ اٹھو قزان، اٹھو، گھر چلو۔ کون سا گھر؟ اسے میرا گھر سمجھ لو، مگر پلیز اٹھو، مت سوچو کہ کس کا گھر ہے۔ پلیز قزان، ٹھنڈ ہے، بات سنو تم میری۔ اب قزان اٹھ کھڑا ہوا، اپنے زخمی ہاتھ سے سبینہ کا بازو پکڑا اور اپنی طرف کھینچا۔ نہ ہی وہ میرا گھر ہے، نہ وہ تمہارا۔ کس خوش فہمی میں ہو تم؟ ہاں، یہی کہ وہ اپنے تمہارے، تمہارا لڑکی اور چھوٹی ہونے کا لحاظ کرتے ہیں وہ تمہیں کبھی کچھ نہیں کہیں گے۔ اس نے سبینہ کا جبڑے تھامے۔ سبینہ فریز ہو گئے۔ ہوش میں مجھے نہیں، تمہیں آنے کی ضرورت ہے۔ عالم فیملی ہے، وہ کس کا لحاظ نہیں کرتی، نہیں دیکھتی وہ کوئی جینڈر، نہ دیکھتی ہے وہ کوئی عمر۔ اسے بند کرو اپنی بکواس اور جاؤ یہاں سے، اس سے پہلے مجھے گھر لے کر آنے کے چکر میں تم یہ اپنی خوش فہمی گوا دو۔ سبینہ کا چہرہ جھٹک کر پیچھے ہوا اور مڑ کر اپنا سر پہ ہاتھ پھیرا۔ سبینہ منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی، پھر تیزی سے اس کے بازو پکڑ کر اپنی طرف کیا۔ تو پھر آپ بھی عالم ہیں؟ آپ بھی کسی کا لحاظ کرتے ہیں؟ خود ہی گڑبڑ کرتے ہیں، ان کا جینا حرام کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے، انہیں الزام دیتے ہیں کہ وہ کسی کا لحاظ نہیں کرتے۔ قزان، اگر لحاظ نہ کیا ہوتا تو گھر میں ذرا بھی انٹری نہیں ہوتی آپ کی، تیزی سے بولا۔ اس نے آخری جملہ نرمی سے کہا۔ قزان خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا، پھر دوبارہ کچھ کہے بغیر بیٹھ گیا، پھر جیکٹ سے پلز نکال کر منہ میں ڈالی۔ سبینہ بھی اس کے ساتھ بیٹھ گئی، ہالی سے ٹیک لگائے، بنا کچھ وہ زمین کو گھورنے لگی۔ تم جاؤ یہاں سے۔ قزان پہلے خاموش رہا، پھر ایک دم جب اس نے دیکھا سبینہ کو اٹھنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا تو تیزی سے بولا، روکی، روکی اٹھو، اپنی شکل گم کرو۔ سبینہ نے مڑ کر اپنے پشت قزان کی طرف کر لی۔ کیا کر رہی ہو؟ آپ نے شکل گم کرنے کو کہا تھا، میں نے اٹھنے کو بھی کہا تھا۔ ایک بات ایک ہی وقت میں برا ہو سکتی ہے۔ قزان نے اس کے کریمل براؤن بالوں کو دیکھا جو کہ کھلے ہوئے تھے، سلکی کے بجائے اس کے بال ہلکے سے ویبی تھے، نہ ہی زیادہ گھنگریالے نہ ہی سیدھے، بس پھٹے ڈول کی طرح پھولے ہوئے تھے۔ یہ اس کے ذہن میں چلتا ہوا سبینہ کے بالوں کو لے کر تبصرہ تھا۔ تمہارے بالوں میں بم پھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سبینہ ایک دم چونک کر مڑی۔ ہاں، تمہارے بال ویسے ہی پھٹے ہوئے ہیں۔ ہاک کے بالوں کے ساتھ سوچ رہا ہوں ایسا تجربہ کروں کہ اس کے بال بھی تمہارے جیسے ہو جائیں۔ اس کی تو میں، اس نے اپنے بالوں کو لپیٹ کر کہا، بالکل نارمل ہے میرے، ضروری نہیں ہے کہ ہر بال سیدھے اور کرلی ہوں۔ اچھا، ویسے سرکس چلے، شیر کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں کھڑا کر دیں گے۔ سبینہ کا دل کیا اس کا گلا دبا دے، مگر وہ ڈرگز کی وجہ سے اب اتنا ریلیکس لگ رہا تھا کہ وہ مسکرا کر بولی، اور تم بندر کی جگہ لے لینا، کیونکہ تم میں اور بندر میں کوئی فرق نہیں ہے۔ طاقت میری کوئن والی ہے، پوری دنیا ہلا سکتا ہوں، ہاں کسی کا دل بھی زور سے ہلاتے ہو۔ قزان نے جوائنٹ نکال لی، ساتھ میں ایک اسٹک اس سے دی۔ کیا کروں اس کو؟ مل کر پیتے ہیں، تمہیں ٹھنڈ نہیں لگے گی۔ ٹھنڈ کو ختم کرنے کے لیے کمبل، جیکٹ اور گھر کی سینٹرل ہیٹنگ سسٹم ہے نا، یہ وقتی شے نہیں۔ وقتی تو سب کچھ ہوتا ہے، وقتی کا لیبل اسے کیوں لگاتی ہو؟ قزان، انسان سے گھر آسائشیں چھین جائے تو وہ کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کر لیتا ہے، مگر ایسی چیز کی لت لگ کر ان سے جان چھڑوائے جائے نا تو جینا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ موت ہی آخری راستہ ہوتا ہے، موت ہی ساری منزلوں کا آخری راستہ ہے روکی، صرف ڈرگز نہیں، الزام صرف تم اسے نہیں دے سکتے۔ اس نے جوائنٹ سلگایا۔ خزان پلیز اٹھ جائیں، پلیز، آپ کا ہاتھ زخمی ہوا ہے، مان جائیں، میں تو آپ کی دوست ہوں۔ خزان نے کش لیا اور اس سے دیکھا جو رات کی روشنی میں عجیب سا اس پر سحر طاری کر رہی تھی۔ اس اندھیری رات کی سردی میں کوئی آج تک اس کے بارے میں نہیں پوچھنے آیا تو پھر یہ کون تھی؟ دوست بھی اس کو اسپیس دیتے تھے، اسے چھوڑ دیتے اس کے حال پر کہ کوئی نہیں، ٹھیک ہو جائے گا، تو پھر یہ کون تھی؟ اس کی قریب ہوا۔ سبینہ ایک دم آنکھیں پھیلائے پیچھے ہوئی اور مزید قریب ہوا۔ ایک تو یہ آدمی ہر بار اس کے قریب کیوں آ جاتا تھا، لیکن آج کچھ ضرورت سے زیادہ قریب آ گیا تھا۔ قزان، وہ سن نہیں رہا تھا،
कजान, तुम ठीक हो ना? कजान की निगाहें बड़ी अजीब सी थी। वो और करीब हुआ। सबीना पीछे होने लगी कि कजान ने उसकी कमर के गिर्द बाजू फैलाए। अब सबीना की जान पर बनाए। क्या हुआ? वो मुस्कुराकर उसके घबराए हुए चेहरे को देख रहा था। सबीना उसका हाथ हटाना चाहा, कजान ने उसका हाथ भी जकड़ लिया। चुभन का जोर से उसे एहसास हुआ। पता है, इस हालत में मेरे घर वाले तो क्या, मेरे दोस्त भी मेरे करीब नहीं आते। स्नैक, जानती है उसे? वही जहरीला लड़का, वो भी मेरे सामने अपनी जबान पे काबू पा लेता है। सबीना के हाथ ठंडे हो गए। ये क्या होने जा रहा था? मैं कजान, होश में आओ, मैं रॉकी हूं। होश में तो मैं हूं, तुम नहीं, जो यहाँ मेरे सामने इस वक्त मिलाने में मौजूद हो। कजान की गहरी सांसें सबीना के चेहरे पर पड़ी। सबीना ने कजान की आंखें देखी तो एकदम चौंकी। तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अब उस संजीदगी से बिना खौफ के कजान के करीब हुई। अब कजान एकदम पीछे हुआ। हाथ हटाकर उसने सबीना को देखा। मैं तुमसे डरती नहीं हूं कजान। क्यों नहीं डरती तुम मुझसे? उसका अंदाज कुछ हद तक खोया हुआ था, मगर बोला वो तेजी से और गुस्से से। मैं रात भर भी तुम्हारे साथ मौजूद रहूं, तुम कुछ नहीं करोगे, तो ये कोशिश बेकार थी। मुझे सब की तरह मत समझो। नफरत लफ्ज मेरी डिक्शनरी में नहीं है, और तुमसे नफरत तो कर ही नहीं सकती। कजान अब चुपचाप होकर उसे देख रहा था। फिर तेजी से बोला, लेकिन तुम्हें डरना चाहिए। क्यों डरना चाहिए कजान? नशे में हूं और मर्द हूं। हाँ, डरना चाहिए, तुमसे दूर रहना भी चाहिए, मगर मेरे इख्तियार में नहीं है। कोई मेरी बात सुन ले, या मेरी माँ ही इस वक्त देख रही हो, तो मुझे 10 जूते लगाएगी या फिर जान से मार दे। हाँ, नशा गलत है और वैसे भी करना नहीं चाहिए। रहा मर्द का लेबल, तो जरूरी नहीं है हर मर्द हवस का मारा हो। मर्द तहव्वुस भी तो फराहम करते हैं। नाइस। चलो, अगर तुमसे नफरत नहीं करता हूं, मगर आलम हाउस को सबक सिखाने के चक्कर में तुम्हारे साथ कुछ करूं। अब सबीना कुछ बोल नहीं सकी। उस वक्त कजान बहुत ज्यादा हाई हुआ था। ऊपर तो था ही, अब तो खैर वो उठ गई। कजान उठे, कम से कम बैंडेज तो करवा लें, फिर बेशक चले जाइएगा जहां आपका दिल करे। कजान कुछ नहीं बोला। बेबसी से वो कहने पे मजबूर हो गए, आई डेयर। तुम मुझे डेयर दे चुकी हो। वो अब गंभीर लहजे में बोला, तो आप दे मुझे डेयर, ताकि फिर मैं आपसे कह सकूं कि चले मेरे साथ। तो ठीक है, जाओ। तो नहीं, एक जैसे डेयर अप्लाई नहीं होते। एक कब हुआ, ये अभी हुआ। मैं भी गेम के कानून बदलने का हक रखती हूँ। मैं ऐसा डेयर पहले दे चुकी हूँ, आप मुझे नहीं दे सकते। तुम क्यों करोगे ऐसा? क्योंकि इसमें कोई मजा नहीं है। कसान ने सर हिलाकर उठ खड़ा हुआ और उसे जॉइंट दिया। ठीक है, इसका एक कष्ट लगा लो, फिर मैं मान जाऊंगा तुम्हारी बात। सबीना की तो आंखें ही फैल गई। आई डेयर यू सबीना अहमद, इसका कष्ट लगाओ। सबीना ने एकदम सर उठाकर कजान को देखा, जिसे रॉकी के बजाय सबीना कहा था उसे। सबीना हंसी। मैं चलती हूँ, ये डेयर नहीं। वो तेजी से उसके सामने आया। डेयर डेयर होता है, और असली डेयर इस तरह के होते हैं। जो तुम खेल खेल रही थी ना, वो बच्चों का खेल था। मैं हम दोनों के इस बच्चों के खेल से खुश हूं। ऐसा घटिया काम मैं नहीं करूंगी। अरे, जरा सा अंदर खींच कर ही तो छोड़ना है। नहीं रॉकी, नहीं खजान। क्या मैं आपको कहूंगी कि जाकर जक्की से माफी मांगे? अभी इसी वक्त आप मांगेंगे? अब कजान ठहर गया। या फिर अदा जान को गले लगाकर उनसे तराफी करें और वादा करें कि आइंदा कभी उन्हें तंग नहीं करेंगे। क्या आप आलम हाउस को सुकून से रहने देंगे? क्या मैं ये डेयर दूं तो आप पूरा करेंगे, या फिर मैं अपने पांव धोने का कहूं तो आप करेंगे? अब सबीना को भी उलझन हुई अपनी आखिरी बात पर। क्या क्या बोल रही हो? कजान से ज्यादा वो नशे में थी शायद। इसलिए कजान, सब डेयर्स पूरे करने के नहीं होते। मैं सारे डेयर्स पूरे करूंगा। अब सबीना तो हिल ना सकी। तुम बोलोगी तो सारे डेयर्स पूरे करूंगा। सबीना की हार्ट बीट तेज हो गई। तुम मेरा डेयर पूरा करो, मैं तुम्हारा करूंगा। दैट्स हाउ इट्स वर्क रॉकी। कजान, आजमा कर तो देखो मुझे। सबीना उसे और जॉइंट को देखने लगी। सबीना उसे बेबसी से देखने लगी। मेरी इथिक्स से इजाजत नहीं देती। तो मेरी इथिक्स भी इजाजत नहीं देती कि जिन्होंने मुझे तकलीफ दी उनसे माफी मांगू। कजान अब सर्द लहजे में बोला, मैं आपसे माफी मांगने का नहीं कह रही, बस खामोशी से चुपचाप आ जाएं, हाथ पे बैंडेज करवा लें और खाना खाकर सो जाएं। इतनी डिमांड्स पे तुम एक कश नहीं ले सकती।
میں تمہیں جج نہیں کروں گا، نہ ہی اس بات کا تانا کسی کے سامنے دوں گا۔ تو آپ کو لگتا ہے میں اوکے ہوں اب؟ کزان نے جوائنٹ اپنے زخمی ہاتھوں پر رکھنے لگا۔ ایک دم سبرینا ریفلیکس ایکشن کے بعد اس کا ہاتھ تھام چکی تھی۔ کیا کرنے والے تھے آپ؟ میری مرضی۔ سبینہ نے غصے سے جوائنٹ لیا اور ہونٹوں پہ لے جا کر اس کا زور سے کش دیا۔ اگر چھوڑنے کی باری آئی، بیچاری سارا دھواں اندر لے گئی۔ اس کے بعد جوائنٹ اس کے ہاتھ سے چھوٹا اور اس سے کھانسی آنے لگی۔ کزان ایک دم شاکڈ رہ گیا، پھر ہنسی چھوٹتے چھوٹتے رہ گئے۔ مرچیں، اف! وہ کھانسنے لگی۔ پاگل، منہ کھولنا تھا، سارا اندر لے گئی۔ وہ ہنس پڑا۔ سبینہ نے زور سے مکہ مارا، پھر لمبا سانس لینا چاہا تو اس کا سر چکرا گیا۔ یہ کیا تھا؟ ویسے اس زہر کو قبول کرنا تو نہیں چاہیے تھا، مگر تمہاری ہمت کی داد دینی پڑے گی بھائی۔ میرا سر گھوم رہا تھا۔ تم کیا پیتے ہو؟ اف! جلن کا پانی؟ آ جاؤ، مان گئے تمہیں سبینہ احمد؟ کزان نے اسے پکڑ کر چلنے لگا۔ ہارلی کو لاک لگا چکا تھا، ویسے بھی کبھی کبھار یہی چھوڑ دیتا تھا۔ جو بی بی کا نشان اس کی بائک پر لگا تھا، اسے چھیڑنے کی ویسے بھی کسی میں ہمت نہیں تھی۔